दहशत गर्दी का नया खतरा अफगान सरजमीन से उठ रहा है। आलमी बरादरी अफगान हुकूमत पर जिम्मेदारियों की अदायगी के लिए दबाव डाले। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तुर्कमानिस्तान की 30 साला मुस्तकिल गैर जानिबदारी की सालगिरह पर आलमी फोरम से खिताब। कहा, कतर, तुर्किया, सऊदीया, UAE और ईरान के जंगबंदी के लिए तावन पर मशकूर हैं। तनाज़ात का पुरअमन हल पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का बुनियादी सुतून है। पाकिस्तान की हिमायत से गज़ा मनसूबा मंजूर हुआ। आलमी अमन व सलामती के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान अपना भरपूर किरदार अदा कर रहा है। तिजारत ही नहीं, इंसानों और ख़यालात को जोड़ने वाले पुल तामीर करना ज़रूरी है। नफ़रत और तनाज़े ने दुनिया को तारीकी में धकेल रखा है। आज अमन की फाख्ता को दोबारा परवाज़ देने की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म का मशरक़ वस्ती में देरपा जंगबंदी और इंसानी इमदाद की फराहमी पर जोर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आलमी रहनुमाओं की हमरा यादगार गैर जानिबदारी पर हाज़री, फूल रखे अक़ीदत व एहतराम का इजहार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अशकाबाद में आलमी रहनुमाओं से गैर रस्मी मुलाकातें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की रूसी सदर पुतिन और तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान से मुलाकात। वज़ीर आज़म ताजिक सदर इमाम अली रहमान और किर्गिज़ सदर सादर रजपारोव से भी मिले। शहबाज शरीफ आलमी रहनुमाओं की तवज्जो का मरकज़ बने रहे। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की ईरानी हम मनसब अब्बास इराक़ची से मुलाकात। पाक ईरान दो तरफ़ा ताउन और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख़याल। तिजारत, राब्ताकारी और अवामी रवाबित बढ़ाने पर इत्तिफ़ाक़। इसहाक़ डार किर्गिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा से भी मिले। दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात का जायज़ा। इस्लामाबाद कन्वेंशन सेंटर में कौमी उलमा मशाइख कॉन्फ्रेंस। पाक फौज से इज़हार यकजहती अस्करी क़यादत को खराज तहसीन पेश। जामियतुर रशीद के सरबराह मुफ्ती अब्दुर रहीम ने कहा कि मुल्क जंगी हालात से गुजर रहा है। सियासी और अस्करी क़यादत इकट्ठे चल रहे हैं। कौम को शुक्र अदा करना चाहिए। फितना ख़वारिज की सरकूबी के लिए अल्लाह ताला ने हमारी फ़ौज को मुंतखब फरमाया। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में ख़वारिज मजहब की बुनियाद पर दहशत गर्दी करते हैं। हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफी ने कहा, वतन की सरहदों की हिफाजत सिपहसालार ने करनी है। पीर हसन हसीबुर रहमान बोले, पाकिस्तान के पासपोर्ट को इज्जत की नज़र से देखा जा रहा है। कर्ज प्रोग्राम के लिए IMF की 23 कड़ी शराइत सामने आ गईं। खाद, ज़राई अद्वियात और सर्जरी आइटम्स पर टैक्स लगेगा। तवानाई टैरिफ एडजस्टमेंट लागत में कमी के लिए इस्लाहात की जाएंगी। हुकूमत शुगर सेक्टर को मुकम्मल तौर पर डीरेगुलेट करेगी। बिजली के शोबे में टैरिफ एडजस्टमेंट जारी रखेगी। तवानाई के शोबे में तमाम सूबों का बिजली और गैस पर कोई नई सब्सिडी ना देने पर इत्तेफाक। आइंदा 2 बरसों में मुल्क भर में तमाम बड़े 40,000 रिटेलर्स पर पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम नस्ब होगा। खाद और कीड़े मार अद्वियात पर एक्साइज ड्यूटी 5% बढ़ेगी। आला कीमत वाली मीठी अशिया पर एक्साइज ड्यूटी लगेगी। स्टेट बैंक कोई नई कर्ज स्कीम मुतारिफ नहीं कराएगा। करेंसी की कदर को लचकदार रखा जाएगा। वफाकी और सूबाई हुकूमत गंदम की इमदादी कीमत मुकर्रर नहीं करेगी। दरामदात पर नई रेगुलेटरी ड्यूटी नहीं लगेगी। IMF ने नए स्पेशल इकनॉमिक जोन्स बनाने और मराद की तजदीद से रोक दिया। पाकिस्तान के कर्ज प्रोग्राम के लिए तवानाई, मालियाती, समाजी शोबे, स्ट्रक्चरल, मॉनिटरी और करेंसी से मुतल्लिक़ शराइत पर अमल दरामद की यकीन दहानी। IMF रिपोर्ट के मुताबिक महंगाई की शरह 7% तक रहने की तवक्को है। 9 मई आर्मी चीफ की तैनाती पलटने का मंसूबा था। मंसूबे में फैज़ हमीद शामिल थे। अफरादी क़ुव्वत बानी PTI ने फराहम की। मकसद था बानी PTI दोबारा इक़्तिदार में आ जाए। जनरल बाजवा ने फैज़ हमीद को चीफ बनवाने की कोशिश की। बाजवा मौजूदा आर्मी चीफ की तैनाती रुकवाना चाहते थे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का दावा। कहा, जनरल रिटायर्ड बाजवा ने टेक ओवर की धमकी भी दी। फैज़ हमीद बाजवा की मर्जी पर चलते थे। साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ मज़ीद मुकदमात बनने की गुंजाइश है। साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा। ISPR के मुताबिक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ने फैज़ हमीद को सजा सुनाई। मुजरिम के खिलाफ 4 इल्जामात पर कार्रवाई की गई। फैज़ हमीद पर सियासी सरगर्मियों में मुलविस होने और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम साबित। इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल और मुतल्लिका अफराद को नाजायज़ नुकसान पहुँचाना भी शामिल। साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का अमल शुरू हुआ, जो 15 माह तक जारी रहा।
وہ قانونی کارروائی کے بعد تمام الزامات میں قصوروار قرار پائے گئے۔ عدالت کی جانب سے دی گئی سزا کا اطلاق 11 دسمبر 2025 سے ہوگا۔ مجرم کے سیاسی عناصر کے ساتھ ملی بھگت، سیاسی افراتفری اور عدم استحکام کے معاملات الگ سے دیکھے جا رہے ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا سیاسی جماعتوں کو اپنے انتہائی کار میں رہ کر سیاست کرنے کا مشورہ، بولے ملکی سالمیت کے خلاف چلنے والوں کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ پنجاب کے عوام سے ملاقاتوں کا سلسلہ رکنے والا نہیں، پیپلز پارٹی کے کارکن خود کو تنہا نہ سمجھیں۔ بلاول بھٹو کی گورنر ہاؤس لاہور میں اہم ملاقاتیں، مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں نے پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ بلاول بھٹو نے پارلیمنٹیرین، سینئر صحافیوں، کاروباری شخصیات سے بھی ملاقاتیں کی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی عوام اور پارٹی کے لیے بھرپور خدمات کو سراہا۔ پارٹی رہنماؤں کو بلدیاتی انتخابات میں مخالفین کو ٹف ٹائم دینے کی ہدایت۔ میڈم وزیر اعلیٰ پر خلوص استقبال اور مثبت رد عمل پر آپ کا شکریہ۔ بلاول بھٹو کا ٹویٹر پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو جواب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے نیدرلینڈز کے سفیر کی ملاقات۔ تجارت، سرمایہ کاری، زراعت، پانی کے انتظام، موسمیاتی تبدیلی، ٹیکنالوجیکل تعاون اور عوامی روابط کے فروغ پر تفصیلی بات چیت۔ اعلیٰ تعلیمی اداروں، ٹیکنیکل ٹریننگ، واٹر مینجمنٹ، تعلیم اور تحقیق میں ڈچ تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ مریم نواز نے کہا کہ نیدرلینڈز پاکستان کا دوسرا بڑا یورپی تجارتی شراکت دار ہے۔ پنجاب سرمایہ کاروں کو سازگار ماحول فراہم کرتا ہے۔ این ایف سی اجلاس میں صوبائی حقوق کے لیے سب کمیٹی قائم کرنا خوش آئند ہے۔ کمیٹی کی سربراہی صوبائی مشیر خزانہ کریں گے، سفارشات وفاق کو پیش ہوں گی۔ صوبے کے حقوق کے لیے تمام سیاسی و قانونی راستے اختیار کیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا کابینہ اجلاس سے خطاب۔ این ایچ پی اور این ایف سی بقایا جات پر ہر ہفتے وفاق کو خط بھیجنے کی ہدایت۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان سے برطانیہ کی وزیر مملکت برائے بین الاقوامی ترقی اور برطانوی ہائی کمشنر کی ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ تعلقات، پارلیمانی تعاون اور ترقیاتی شراکت داری کے فروغ پر گفتگو۔ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان پارلیمانی روابط کو مزید مضبوط بنانے اور مشترکہ اقدامات کو آگے بڑھانے پر اتفاق۔ ادھر سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب سے برطانوی وزیر اور برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کی ملاقات۔ تجارت، سرمایہ کاری اور گرین کمپلیکس کے تعاون پر تفصیلی بات چیت۔ صوبائی سطح پر اقتصادی اور ماحولیاتی شراکت داری بڑھانے پر بھی غور۔ گڈز ٹرانسپورٹرز کی 5ویں روز بھی ہڑتال۔ ملک بھر میں سامان کی ترسیل معطل، منڈیوں میں سبزیوں پھلوں کی قلت، قیمتوں میں اضافہ ہونے لگا، تاجر پریشان، عوام مہنگی اشیاء خریدنے پر مجبور۔ پنجاب حکومت اور ٹرانسپورٹرز کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار۔ گڈز ٹرانسپورٹ اتحاد نے حکومتی کمیٹی کا نوٹیفیکیشن مسترد کر دیا۔ آج حکومتی کمیٹی کے ساتھ میٹنگ کے بعد ہڑتال ختم کرنے یا جاری رکھنے کا فیصلہ ہوگا۔ کراچی میں بھی گڈز ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال جاری۔ آل پاکستان ٹیکسٹائل ملز ایسوسی ایشن کا ہڑتال پر اظہار تشویش۔ ایس ایم تنویر کہتے ہیں کہ ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال سے ملک کی معیشت کو شدید نقصان ہو رہا ہے۔ بھارتی ریاست آندھرا پردیش میں سیاحوں کی بس کو حادثہ، 9 افراد ہلاک، درجنوں زخمی۔ حادثہ چنترو بھدر اشلم گھاٹ روڈ پر پیش آیا۔ گاڑی میں 35 افراد سوار تھے۔ ریسکیو کے مطابق زخمیوں کو فوری طور پر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔